बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम। मैं हूं न्याज बालम। मगर आज मुझे अपने जज्बात पे काबू रखना है, उसी तरह से जैसे शहनशाह मुअज्जम ने, बाबर आजम ने आज मैच में सेंचुरी करके तरसने के बाद जिस तरह से आज 100 करने पर बाबर आजम ने सब्र का, सुकून का, इत्मीनान का और आजिज़ी इंकिसारी का मुजाहरा किया, मैं भी आज अपने ब्लॉग में क्यों मैं आपको बताता चलूं दोस्तों के 1987 के क्रिकेट वर्ल्ड कप में, वनडे क्रिकेट वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में जब डिकी बर्ड के दो गलत फैसलों की बिना पर पाकिस्तान की टीम सेमीफाइनल हारी थी, तब मैं रोया था शिद्दत से, गम की शिद्दत से कि मेरे वतन की टीम इतनी स्ट्रांग, मेरी टीम और पाकिस्तान की टीम के तमाम इम्कानात मौजूद थे कि पाकिस्तान की टीम 1987 में वर्ल्ड कप चैंपियन हो सकती थी। मगर डिकी बर्ड के इंसान खता का पुतला है। बहरहाल वो मैच जब हम हारे थे तब मैं शिद्दत गम से रोया था, और आज मसरत की बाइस, खुशी के बाइस मैं अपने जज्बात पर काबू ना रख पाया और मैं रो पड़ा। थैंक यू बाबर आजम, बहुत शुक्रिया, आज आपने हमारी लाज रखी। हम पाकिस्तानियों की जो पिछले कई मैचेस से चीख चीख कर आवाजें लगा रहे थे, बाबर बाबर बाबर, आज शहनशाह मुअज्जम का बैट खूब चला, उस तरह से चला जैसे मुगल शहनशाहों की तलवार चला करती थी, दुश्मनों की गर्दनें काटा करती थी। मगर आज बाबर आजम ने एक बड़ी कैलकुलेटेड इनिंग्स खेली। कोई उसने जो है वो हैंकी पैंकी नहीं की, कोई जज्बाती नहीं हुआ, कोई जल्दबाजी का मुजाहरा नहीं किया। यानी ऐसे में भी कि जब वो अपनी सेंचुरी के करीब था और 80 रन सेंचुरी की जानिब कूद चुका था, उस वक्त भी रिजवान ने एक चौका लगाया, फिर एक और चौका लगाया, फिर एक छक्का भी लगाया। उसके रिजवान के ये स्ट्रोक्स जो थे वो हमारी दिल की धड़कनें बंद कर रहे थे। मगर बाबर आजम बहुत इत्मीनान से क्रीज पे खड़ा था। सो थैंक गॉड। सबसे पहले तो उस परवरदिगार का शुक्रिया कि आज उसने हमें ये खुशी के लम्हात अता किए। हालांकि मुझे आज बात बुमराह की भी करनी थी कि जिसने वहां एक बार फिर से अपनी असलियत दिखाई और साउथ अफ्रीका के कप्तान टेम्बा बावुमा उनके छोटे कद को मजाक बनाते हुए उन पर जुमले कसे। उसमें ऋषभ पंत जो उनके विकेट कीपर हैं वो भी शामिल थे, मगर उसका जो असल मुजरिम है, जो मेन कल्प्रेट, वो जसप्रीत बुमराह था, जिसने आज 5 आउट किए साउथ अफ्रीका के खिलाफ। 155 पे साउथ अफ्रीका की टीम आउट हुई, लेकिन बुमराह के खिलाफ अब देखना पड़ेगा हमें कि आईसीसी क्या एक्शन लेती है, क्योंकि उसने संगीन खिलाफ वर्जी की है आईसीसी के कानून की, और लेवल 2 की उसने जो है वो का जुर्म किया है, और इसकी सजा मैचेस की मुअत्तली भी हो सकती है, और मैच फीस का 100% नहीं तो 50% जुर्माना तो यकीनन हो सकता है। लेकिन अब यहाँ आईसीसी का भी इंसाफ देखना पड़ेगा कि वो इस जुमले को बुमराह की पॉजिटिव वे में लेके उसको कि नहीं जी ये तो बाबूमा का कद छोटा है, तो वो बॉल की हाइट की बात कर रहा था, क्योंकि एलबीडब्ल्यू की अपील थी, तो उस पर वो चाहे तो, क्योंकि ये रास्ता उनके पास मौजूद है, बनिए की खोपड़ी में ये भी मौजूद है कि जनाब हम ये कह देंगे कि जी उसने तो बॉल की हाइट की बात की, क्योंकि बाबूमा का कद छोटा है, बॉल जो है वो उसको लगी है। तो अगर चाहे तो वो इसको इस तरह से अपनी शरारत और अपनी शैतानी ज़हनियत के बहरहाल आज फतेह मक्का है। आज हम बात ही नहीं करेंगे किसी बुमराह की, किसी ऋषभ पंत की, किसी भारतीय ऊंच नीच की, कोई नहीं। आज तो हमें सिर्फ अपने मैच की बात करनी। पाकिस्तान आज तो इस 3 वनडे मैचों की सीरीज में आज 2-0 अप हो गया है। श्रीलंका की टीम ने बैटिंग, हालांकि उनके सारे बैट्समैन तकरीबन जो ऊपर के सिवाय कप्तान के और फिर जो बाकी बैट्समैन थे, सभी ने कोई कंट्रीब्यूशन तो किया, मगर 24, 20, 36 इस तरह से जो है वो रन किए। लियांगे ने 50 की, एक 50 हुई उनकी तरफ से। श्रीलंका ने जनाब पहले बैटिंग करते हुए 8 विकेटों पर 288 रन, और जो माहिरीन का ख्याल है कमो बेश जो है उनको
320 رنز کرنے چاہیے تھے یا 300 پلس رنز کرنا چاہیے، 30-40 رنز کی کمی کا شکار ہوئے۔ اس میں جناب ان کے آل راؤنڈر لیانگے جو ہے، میں نے بتایا آپ کو کہ انہوں نے 50 کی، انہوں نے 54 رنز کیے 63 بالز پہ 2 چوکوں اور 1 چھکے کی مدد سے۔ اس کے علاوہ جی کوشل مینڈس، اس نے 44 رنز کیے اور 38 گیندوں پہ 4 چوکوں اور 2 چھکوں کی مدد سے۔ اس کے علاوہ جی حسرنگا اب آل راؤنڈر ہی ہو گئے، ان کے 37 رنز کیے انہوں نے 26 گیندوں پہ 3 چوکوں کی مدد سے۔ پرمود مدوشان یہ 11 رنز بنا کے ناٹ آؤٹ رہے، اور ہمارا وکرما انہوں نے 42 رنز کیے 52 گیندوں پر 3 چوکوں اور 1 چھکے کی مدد سے۔ کمنڈو مینڈس 27 رنز بنا کے آؤٹ ہوئے، اور اس طرح سے جو ہے پاکستان کی جانب سے ابرار انہوں نے 3 آؤٹ کیے 41 رنز کے عوض، اور مہنگے تو ہوتے ہیں مگر آؤٹ کرتے ہیں حارث رؤف، انہوں نے 61 رنز کے عوض 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا، اور وسیم جونیئر نے 1 آؤٹ کیا 50 رنز کے عوض۔ نواز کوئی غیر مؤثر رہے آج، سائم ایوب بھی، دونوں نے مل کے 10 اوورز کیے، مگر نسیم شاہ، سائم ایوب، نواز یہ سب غیر مؤثر رہے، کوئی اتنی افیکٹو، جبکہ ابرار جہاں پہ آؤٹ کر رہے تھے وہاں نواز کو بھی آؤٹ کرنا چاہیے تھے، مگر ان سے نہیں ہوئی بالنگ، اور اس طرح سے جو ہے 288 رنز انہوں نے کیے 8 وکٹوں پہ، پاکستان کو 289 رنز جیت کا ہدف ملا تھا۔ تو پاکستان کی پہلی وکٹ جناب 77 پہ گری جب سائم ایوب آؤٹ ہوئے 33 رنز بنا کے 25 گیندوں پہ، جس میں 5 چوکے اور 1 چھکا تھا، اور فخر زمان نے انہوں نے بھی آف کلر تھے کافی عرصے سے، ان سے بھی رنز نہیں ہو رہے تھے، تو آج فخر نے بھی 78 رنز کیے 93 بالز پہ 8 چوکوں اور 1 چھکے کی مدد سے۔ اور پھر اس کے بعد میں یہ 177 پہ دوسری وکٹ گری تھی جب فخر آؤٹ ہوئے تھے، پھر اس کے بعد میں 2 سینئر کمپینینز بابر اعظم اور رضوان نے ٹیم کو سنبھالا اور پھر یہ جیت تک لے گئے۔ ایک نے 100 کیا، ایک نے سینچری کی، ایک نے نصف سینچری کی، اور پاکستان کو 8 وکٹوں سے میچ میں کامیابی دلا دی۔ بابر اعظم نے جناب 102 رنز کیے نٹ آؤٹ 119 گیندوں پہ، کوئی چھکا نہیں مارا، 8 چوکوں کی مدد سے۔ میں نے جیسے کہا نا کہ بڑی کام اینڈ کلیکٹو ایک اننگز تھی بابر اعظم کی۔ چلیں جی، آج شہنشاہ معظم انہوں نے آج اپنی بادشاہی کا ایک بار پھر سے چارج سنبھال لیا ہے، اور اب دنیا کے بالروں کی خیر نہیں۔ اس کے ساتھ رضوان نے جناب 51 رنز کے ناٹ آؤٹ 54 گیندوں پہ، جس میں 1 چھکا اور 5 چوکے شامل تھے۔ اس طرف سے دونوں وکٹیں جو ہے سری لنکا کی جانب سے وہ چمیرا کے حصے میں آئی۔ لیکن آج کے میرے بلاگ میں جو سب سے اہم اور سب سے خاص بات ہے، بابر اعظم کی سینچری کے ساتھ ساتھ جو دوسری بہت ہی اہم بات مجھے کرنی ہے، وہ کرنی ہے بابا مائک ہیسن کے حوالے سے۔ بابا جی آستانہ کھولیں گے اپن، آپ یہ جو ہے نا پاکستان کی ٹیم کی کوچنگ سے فارغ ہوں، اور اس کے بعد میں جناب آپ کو ہم نے واپس نہیں جانے دینا، آپ سے جناب ہم نے یہاں آستانہ بنوانا ہے، آپ نے بابا جی بن کے وہاں بیٹھنا ہے، آپ کے جناب ہم جو ہے وہ خدمتگار ہوں گے، اور آپ نے بیٹھ کے وہاں پہ تعویذ دینے ہیں، پاکستانیوں کو آپ نے تعویذ دینے، کیونکہ آپ کے منہ سے نکلا تھا ابھی اس میچ سے قبل، آپ نے کہا تھا کہ انشاءاللہ بابر اعظم کا بیٹ پیچ ہے، یہ ہر بڑے بیٹسمین پہ آتا ہے اور یہ ختم ہونے والا، اور بابر انشاءاللہ جلد ایک بڑی اننگز کھیلے گا۔ اس نے پچھلے میچ میں جو اننگز کھیلی، آپ نے اس کی بھی بڑی ہی نپی تلی تعریف کی تھی کہ اس نے گیپس میں بھی کھیلے، کانفیڈنس بھی تھا اس میں، اور شارٹ بھی کھیل رہا تھا، سامنے بھی آ رہا تھا، ہر طرح سے جو ہے آپ نے بابر اعظم کو اتنا بک اپ کیا، اور جو آپ کی زبان سے نکلا بابا مائک ہیسن، آپ مرشد ہیں آج سے جی، آج سے میرے بابا ہیں آپ، پیر سائیں آندہ مٹھے چاول کھاندا، پیر سائیں آندہ بابا مائک ہیسن۔ ہر کرکٹر ہمارے پاس آئے گا، وہ تعویذ لے گا، سینچری بھی کرے گا، 50 بھی کرے گا، 5 آؤٹ بھی کرے گا، اچھے کیچز بھی لے گا، میچ بھی جیتے گا، کپتان بھی ہو جائے گا، جس کی جو آرزو ہے بابا سے پوری ہوگی۔ بابا مائک ہیسن، اجازت دیجیے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔